अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज के जो लेटर्स हैं, नेक्स्ट 3 लेटर्स वो हैं जीम, हा एंड खौ। इससे पहले हमने जो लेटर्स पढ़े थे बा ता सा, उसमें हमने ज़िक्र किया था अलिफ़ के एंगल का, कि अलिफ़ को 2 चीज़ें मैंने नोट करवाई थी आपको। एक तो ये कि उसको ज़्यादा लंबा नहीं करना, जितना हम उर्दू ज़ुबान में इस्तेमाल करते हैं अलिफ़ उतना ही उसको लंबा रखना है। और दूसरी चीज़ जो जिस चीज़ का ख़्याल रखना है वो ये है कि अलिफ़ का जो एंगल है वो हमारा सही रहे, अरब के लबो लहजे पे रहे, यानी कि थोड़ा सा झुका हुआ, टिल्टेड, बिल्कुल सीधा तीखा 90 के एंगल पे उसको नहीं पढ़ना। बा ता सा। अब जो अगले 3 हरूफ हैं उसमें कुछ चीज़ें नोट करने वाली हैं। सबसे पहले हम आते हैं अपने फर्स्ट लेटर की तरफ जो कि है जीम। बा ता सा की निस्बत जीम को हम लंबा करके पढ़ेंगे। इसको क्यों लंबा करके पढ़ेंगे, इसका जवाब आपको बाद में दिया जाएगा जब वक्त आएगा। ठीक है, फ़िलहाल आप सिर्फ ये नोट कर लें कि जीम को हमने कम से कम 2 से 3 अलिफ लंबा करना है। जीम। वैसे तो मेजॉरिटी का जिम ठीक ही होता है, ऐसा जिम में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन एक इशू जो सुनाई देता है जिसको मैं डिस्कस यहाँ करूँगी वो ये है कि जिम के अंदर हम चे की आमेज़िश कर देते हैं, यानी मिलावट कर देते हैं, और कुछ लोगों का जिम सुनाई देता है चीम। ख़ास तौर पे जब वर्ड के अंदर आता है तो वो जू और चू की दरमियानी सी आवाज़ आती है, चू चू टाइप की आवाज़ आती है, ये नहीं होनी चाहिए। ठीक है, यू चा दिलू या इस तरह जैसे छनकार सी या एक चे उसमें मिक्स हुई हुई वो आवाज़ आपकी नहीं आनी चाहिए। और वो आवाज़ क्यों आती है, कब आती है? जब हमारे दांतों के साथ ज़ुबान लगे। ठीक है, अब आप ज़रा जीम की तस्वीर को गौर से देखें, आप मखरज को। इसमें जो चीज़ नोट कर रहे हैं, करने वाली है, वो ये है कि ज़ुबान की जो नोक है वो आगे किसी भी दांत से टच नहीं कर रही। ऐसा ही है ना? तो आपने क्या करना है जीम बोलते वक्त कि ज़ुबान की नोक को टच नहीं करना नीचे वाले दांतों में। अगर आप नीचे वाले दांतों में लगाएंगे तो फिर वो जीम और चे वो मिक्स सा हो जाएगा, छनकार सी आएगी, जैसे चे की आवाज़ होती है उस तरह की आवाज़ आएगी। ये नहीं करना। ज़ुबान को ऊपर तालू की तरफ आपने लगाना है और दांतों के अंदर नहीं लगाना। जीम। ठीक है, इस तरह से लंबा करके इसको 2 से 3 अलिफ लंबा करके फिर पढ़ना है। उसके बाद नेक्स्ट लेटर जो है वो है हा। ये थोड़ा सा ट्रिकी सा लेटर है। कुछ लोगों का तो बहुत अच्छा होता है और कुछ का ये बिल्कुल नहीं निकलता। इसके लिए मैं थोड़ी सी टिप्स आपको देना चाहती हूँ। सबसे पहले तो ये देख लें कि ये वाला हा और जो कि हम उर्दू ज़ुबान में इस्तेमाल करते हैं हा, वो बहुत सिमिलर साउंड करता है। जैसे हम शुरू में कह रहे थे ना, सिमिलर साउंड लेटर्स पे ही काम करना जो है वो इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि वो मतलब बदल जाता है। और जैसे हमने फ़र्स्ट इंट्रोडक्शन में बोला था कि अल्हम्दु की बजाय अगर अल्हम्दु कह दें गोल वाली हा से तो फिर उसका मीनिंग चेंज हो जाता है। तो इसलिए ये वाली हा जो है ये थोड़ी सी इम्पॉर्टेंट है कि इसका मखरज हमें अच्छे से समझ आ जाए। इसका मखरज जो है ये दरमियान हलक है, यानी ये हलक से निकलता है। अच्छा, अब दरमियान हलक से निकालने के लिए इसको किस तरह करना है? सबसे पहले तो आप थोड़ा सा 2 चीज़ें आपने नोट करनी है। नंबर 1 कि हा की अदायगी के लिए हमें ज़ुबान को थोड़ा सा पीछे हलक में पुश करना पड़ेगा। जैसे कि आपको तस्वीर में भी दिखाई दे रहा है कि ज़ुबान पीछे की तरफ है, हलक की तरफ है, और आप देख सकते हैं कि ज़ुबान और हलक के बीच में बहुत थोड़ा सा गैप, यानी जो पीछे लाइन है एक नज़र आ रही है आपको, उसमें और ज़ुबान के बीच में बहुत मामूली सा गैप है। इट मीन्स कि ज़ुबान पीछे हलक में गई हुई है। जबकि आप यहाँ देखें ना, ये जीम में आपको नज़र आ रहा है कि ज़ुबान पीछे की तरफ नहीं गई हुई, यहाँ पे आपको अच्छा खासा गैप नज़र आ रहा है, जबकि हा में वो गैप कम है। तो इससे क्या साबित होता है कि ज़ुबान जो है वो पीछे हलक में जाती है। अब दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि क्या ज़ुबान पीछे हलक में जा सकती है, या क्या ये ज़ुबान जो है ये मूव करती है? तो बिल्कुल ऐसा ही है, ज़ुबान पीछे हलक में जा सकती है, मूव करती है। जब हम ज़ुबान को मुंह से बाहर निकाल सकते हैं, जैसे हम निकालते हैं ना, जिस डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो कहते हैं मुंह खोलें, बोले आ, ज़ुबान बाहर निकालें, तो हम ज़ुबान बाहर निकाल सकते हैं ना। बिल्कुल उसी तरह से ज़ुबान पीछे हलक में पुश भी की जा सकती है। ये अलग बात है कि हमें उसकी टेक्निक नहीं पता कि उसको कैसे पीछे भेजना है। उसकी टेक्निक मैं आपको बता दूंगी, तो आपने थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है, तो इंशाल्लाह आपका जो है ये मखरज ठीक हो जाएगा।
اچھا ٹیکنیک اس کی کیا ہے کہ زبان کو پیچھے کی طرف موو کرنا آنا چاہیے، ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ وہ اس سے سملر لیٹر کچھ اور بھی ہیں، جب ہم وہاں پہنچیں گے نا پھر میں آپ کو وہ والی پریکٹس بتاؤں گی جو کرنی ہے. یہاں پہ آپ نے جو زیادہ آسان مجھے لگتا ہے، جب میں پڑھاتی ہوں تو مجھے اندازہ ہو جاتا ہے نا کہ کہاں پہ کون سی ٹیکنیک یا کون سی ٹپ جو ہے وہ زیادہ کارگر تھی. تو یہاں پہ جو ٹپ کارگر زیادہ رہی نا میں وہ آپ کو بتاتی ہوں. وہ یہ ہے کہ آپ نے یہ تصور کرنا ہے کہ بہت گرمی ہے، جو کہ ہے، ٹھیک ہے نا، تصور کیا کرنا ہے بلکہ ہے گرمی. تو آپ نے یہ فیل کرنا ہے کہ آپ بہت گرمی میں کہیں سے تھکے ہارے آئے ہیں بازار سے، اور آ کر جو ہے نا وہ آپ بیٹھے ہیں اور آپ کو شدید پیاس لگی ہوئی ہے، اور اب کسی نے آپ کے سامنے آپ کا فیوریٹ ڈرنک جو بھی آپ کو پسند ہے وہ آپ اس کا تصور کر لیں کہ وہ ٹھنڈا ٹھنڈا لا کے آپ کے سامنے رکھا ہے. آپ نے اس کو جب اس کا ایک سپ لیں گے تو آپ کے منہ سے کیسی آواز نکلے گی؟ وہ جو سکون کی سی آواز نکلے گی نا، یہ والی. اصل میں یہی ساؤنڈ جو ہے نا یہ ہا کی ہے، یعنی ہمیں یہی آواز چاہیے والی. اسی کے ساتھ آگے جب ہم الف جوائن کریں گے تو یہ بن جائے گا ہا ہا ہا. اس کو بھی ایک الف لمبا کر کے پڑھنا ہے، جیسے ہم نے با تا سا ایک ایک الف لمبا کر کے پڑھے، اسی طرح ہم نے اس کو بھی ایک الف لمبا کر کے پڑھنا ہے. ہا. جیم ہم نے 3 الف لمبا کیا تھا، جیم ہا، ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد پھر آ جاتا ہے نیکسٹ لیٹر جو ہے خو. خو کے بارے میں 2 چیزیں نوٹ کر لیں. نمبر 1 یہ بھی حلق سے نکلتا ہے، اور حلق کے سب سے اوپر والے حصے سے نکلتا ہے، سب سے اوپر والا حصہ جو بالکل گلے کے ساتھ لگتا ہے. دوسری چیز یہ کہ خو جو ہے یہ موٹا حرف ہے. ابھی تک ہم نے جتنے بھی حرف پڑھے ہیں، الف با تا سا جیم ہا اور خو، ان تمام لیٹرز میں پہلا موٹا لیٹر، پہلا حرف جس کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے وہ خو ہے، ٹھیک ہے. تو یہ اس کو موٹے حروف میں بھی لکھ لیں، ایک بریکٹ بنا لیں، اس کے اوپر ہیڈنگ دے دیں موٹے حروف، اس کے اندر آپ لکھیں خو. اچھا اب موٹا ہے تو اس کو موٹا کیسے کرنا ہے؟ تو موٹا کرنے کے لیے آپ نے اپنے ہونٹوں کو گول نہیں کرنا. جیسے میں نے پہلے بتایا تھا کہ تجوید کے وقت آپ کے ہونٹ جو ہیں وہ سائڈس پہ ہونے چاہیے، تو اس کے لیے بھی آپ کے ہونٹ سائڈ پہ ہی رہیں گے، لیکن آپ نے کیا کرنا ہے، زبان کو پیچھے سے اوپر کی طرف اٹھانا ہے. جب بھی کسی لیٹر کو موٹا کرنا ہوگا، ہم زبان کو جب پیچھے سے اٹھائیں گے تو وہ لیٹر موٹا ہو جائے گا. جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں آپ کے سامنے، ٹھہرے میں اس کو چھوٹا کرتی ہوں. اب آپ دیکھ سکتے ہیں ہا کے لیے جو زبان آپ کو نظر آ رہی ہے، یا تا کے لیے جو نظر آ رہی ہے، یا سا کے لیے جو نظر آ رہی ہے، یا اور کسی لیٹر کے لیے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں زبان پیچھے سے اٹھی نہیں ہوئی ہے بلکہ فلیٹ ہے. جبکہ خو کے لیے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ زبان پیچھے سے اوپر اٹھی ہوئی ہے. تو جب پیچھے سے زبان اوپر اٹھے گی تو لیٹر موٹا ہو جائے گا. خو خو خو. خو کو بھی ایک الف ہی لمبا کر کے پڑھنا ہے، جیسے با تا سا ویسے ہا اور خو. فرق صرف اتنا ہے کہ خو کو ہم نے موٹا رکھنا ہے، ٹھیک ہے. تو آج کے 3 لیٹرز یہ تھے، جیم ہا خو. کسی بھی لیٹر کو جو کہ الف کے ساتھ ہیں، با تا سا ہا خو، لمبا نہیں کرنا. اور جب ہم نے اس کو سیٹس میں پڑھنا ہے تو عام طور پہ غلطی یہ آتی ہے کہ جیسے ہم 3 یا 4 لیٹر کو اکٹھا پڑھ رہے ہیں تو جو آخری لیٹر ہوتا ہے وہ لمبا ہو جاتا ہے. جیسے فار ایگزامپل الف با تا سا، اب کچھ لوگ یوں پڑھتے ہیں، وہ سا لمبا کر دیا، جبکہ با تا ایک ایک الف تھا، سا 2 الف کر دیا. یہ غلطی نہیں کرنی، سب کو ایک جتنی لینتھ رکھیں. الف با تا سا، با تا سا، جیم ہا خو، جیم ہا خو، ٹھیک ہے. چلیے ابھی فی الحال اتنی ہی پریکٹس کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.